मोहतरम नाजरीन, मैदान करबला और इमाम हुसैन की शहादत का मुकम्मल वाक़िया लेकर आया हूँ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। नाजरीन, आइए थोड़ा तफसील के साथ आपको बताते हैं कि इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला आप रखते सफ़र बांधने से पहले हजरत मुस्लिम बिन अकील को रवाना फरमाते हैं कि कूफा के हालात वहाँ के देख कर आओ, वहाँ के हालात अगर साजगार हो तो हमें इत्तला करना खत के जरिए। अलगर्द मुस्लिम बिन अकील जब वहाँ पहुँचते हैं तो लोग उनका इस्तकबाल और खैर मकदम करते हैं। मुस्लिम बिन अकील को लोग हाथों हाथ लेते हैं और उनका अपने घर में खूब मेहमान नवाजी कराते हैं। जब ये इब्न ज़ियाद को पता चलता है तो वहाँ के उस वक्त के गवर्नर नोमान बिन बशीर थे। यजीद ने इब्न ज़ियाद को वहाँ का गवर्नर बनाकर और नोमान बिन बशीर को माजूल कर देता है। तो आइए मुस्लिम बिन अकील को इमाम हुसैन जब भेजते हैं तो क्या होता है। मुस्लिम बिन अकील जब यहाँ पहुँचते हैं, देखते हालात बहुत ही अच्छा है, उम्दा है, खूबसूरत है, तो आप खत लिख देते हैं कि ए इमाम रसूल, ए नवासा रसूल, ए जिगर गोशाए फातिमा, जरूर आप तशरीफ लाए। कूफा के लोगों की मोहब्बत आपके साथ है और तलवार यजीद के साथ है। लेकिन खत पहुंचने के बाद इधर मुस्लिम बिन अकील को लोग शहीद कर देते हैं और आप उम्मे हानी की यहाँ जो क़याम फरमाते, आइए समात फरमाते हैं। हज़रत मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उर्वा के घर में क़याम कर रहे थे। हानी बिन उर्वा उम्र दराज थे। हानी बिन उर्वा ने किसी को नहीं बताया कि वो यहाँ है। इब्न ज़ियाद ने हुक्म दिया कि मुस्लिम बिन अकील को हाजिर किया जाए, ढूंढा जाए। एक जासूस माकल नाम का गुलाम, शामी गुलाम, उसको कुछ पैसे देकर उसने जासूसी के साथ ढूंढना शुरू किया। उसने एक मुअज़्ज़ज़ शख्स को पकड़ा और कहा कि मैं अहले बैत का सच्चा आशिक हूँ, सुना है कि इमाम मुस्लिम बिन अकील कूफा में, उनको कुछ हदिया देने आया हूँ। मैं मदीने से आया हूँ। तो उन्होंने खैर खाई समझा तो जाकर हानी बिन उर्वा के घर पहुँचा दिया। वो माकल नाम का गुलाम हानी बिन उर्वा के घर गया। हजरत हानी बिन उर्वा ने पूछा कि क्यों आए हो। रोते हुए कहने लगा, सुना है कि इमाम मुस्लिम तकलीफ में आ गए हैं। तो हानी बिन उर्वा उसको मुस्लिम बिन अकील के कमरे में ले गए तो सलाम किया तो मुस्लिम बिन अकील जवाब नहीं दिए। तो माकल कहने लगा, मुस्लिम बिन अकील को मेरे हवाले कर दो। तो हानी बिन उर्वा ने जवाब दिया कि मैं मुस्लिम बिन अकील को तेरे हवाले नहीं करूंगा। तो हजरत हानी बिन उर्वा को कत्ल कर दिया जाता है। फिर उस्तवा नामी औरत ने मुस्लिम बिन अकील को अपने घर में ठहराती है और इमाम मुस्लिम बिन अकील को खाना दिया, उनकी खूब खिदमत की। उस्तवा नामी औरत का बेटा अय्याश था, शराब का दिल दादा था। उसने आकर देखा कि इसके घर में मुस्लिम बिन अकील ठहरे हुए हैं, तो जाकर कुछ जासूस को बताया और इब्न ज़ियाद को एक खबर पहुंचा दिया कि मुस्लिम बिन अकील उस्तवा नामी औरत के घर में है। इब्न ज़ियाद ने एक छोटा सा फौजी दस्ता देकर भेजा कि मुस्लिम बिन अकील को ले आओ। वो फौजी दस्ता आया और शाम के वक्त थे। जब घोड़ों के टापों की आवाज आई तो आप समझ गए कि मेरी गिरफ्तारी के लिए आए हैं। आप तलवार उठाए बाहर निकले, आप उनसे मुकाबला करने लगे। मोहम्मद बिन अशअस नाम का एक आदमी था जिसने सबसे पहले आप पर तलवार मारी। आपके चेहरे पर आपके सामने का होंठ कट कर गिर गया। आपने फिर अपनी तलवार चलाना शुरू की। जाहिरी सी बात है, हाशमी शेरों का मुकाबला कौन कर सकता है। आपकी तलवार हो, आपकी तलवार हवा में ऐसी लहरा रही थी, वह जालिम देखकर भाग गए और छत पर चढ़कर पत्थर बरसाने लगे। कोई सामने नहीं आता था तो आप थक हार कर बैठ गए। तो एक जालिम ने कहा कि ए मुस्लिम बिन अकील, हम आपको अमान देते हैं। तो मुस्लिम ने कहा, अगर तुम बात में सच्चे हो तो मैं तलवार नयाम में रख लेता हूँ। तो हम आपको अमान देते हैं, हम लड़ना नहीं चाहते। मोहतरम नाजरीन, हज़रत मुस्लिम बिन अकील को गवर्नर हाउस में लाया गया। आप जब दाखिल हुए तो वहाँ पानी का एक मटका रखा हुआ था। आपने लोगों से कहा कि पानी पिलाओ। तो एक शख्स ने कहा कि तुम्हें इसमें से एक बूंद भी पानी नहीं दिया जाएगा। वहाँ पे एक बूढ़ा शख्स बैठा हुआ था। उसने लोगों को कोसते हुए कहा कि ये लोगों, दुनिया क्या कहेगी कि एक घोंट पानी भी नहीं दिए। तो बाद लोगों ने उस बूढ़े की आवाज़ सुनकर एक कटोरा पानी दिया। आपने अपने हाथ में कटोरी ली, पानी को मुंह में लगाया, खून के कतरे पानी में गिर गए। कटोरे का पानी रंगीन हुआ। आपने पानी फेंक दिया, कहा दूसरा पानी हो तो दे दो। तो उस पानी में भी खून गिर गया। हत्ता कि तीसरी मर्तबा लाया गया तो आपके ऊपर
دو دانت گر گئے اور امام مسلم پانی پھینک دیا، شاید اب پانی مقدر میں نہیں لکھا گیا۔ عبیداللہ ابن زیاد کے سامنے آپ کو پیش کیا گیا، آپ نے سلام نہیں کیا تو لوگوں نے کہا کہ اے مسلم بن عقیل، یہ امیر کوفہ ہے، امیر المومنین ہے، آپ نے سلام نہیں کیا تو مسلم بن عقیل نے کہا اگر یہ میرے قتل کا ارادہ کیا ہے تو کوئی سلامتی نہیں ہے، اگر یہ صلح کی بات کرتا ہے تو ہزاروں سلام ہو۔ عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ اے مسلم بن عقیل، تم بات کرنے میں بڑے جری ہو، آپ نے کوفہ کا ماحول بگاڑ دیا، آپ نے امیر المومنین پر یزید کے خلاف کیا، سارے لوگ یہاں یزید کے ساتھ ہیں، تجھے غلط خبر ملی ہے، یہاں کے لوگوں نے ہمیں دعوت دے کر بلایا ہے، یہ یزید سے راضی نہیں تھے، ہم خود نہیں آئے، ہم بلائے گئے ہیں۔ ابن زیاد نے کہا کہ مسلم بن عقیل اب بھی وقت ہے، تم اعلان کرو کہ کوفہ والے امام حسین کے ساتھ نہیں ہیں، یزید کے ساتھ ہیں، تم جو بیعت لی ہے وہ یزید کے حق میں کر دو۔ حضرت امام مسلم بن عقیل نے کہا کہ کیا تمہیں مجھ سے یہی امید ہے کہ میں رسول سے غدار ہو جاؤں، میں رسول اللہ کے نواسے سے غدار ہو جاؤں، خاندان رسول سے بے وفائی کر جاؤں؟ اے ابن زیاد، تو رسول اللہ کے خاندان سے یہ امید مت رکھنا۔ تو مسلم بن عقیل نے میں وصیت کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی ہے جو میری وصیت سننے؟ تو مسلم بن عقیل نے کہا کہ میں ایک وصیت کرنا چاہتا، کوئی ہے جو میری وصیت سنے؟ ایک شخص بھی وصیت سننے کو تیار نہیں، لیکن وہاں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، عمرو بن وقاص، اس کو بلایا اور کہا کہ تو قریشی خاندان سے ہے، آجا میں ایک وصیت کرتا ہوں۔ وہ نہیں آیا، مجھے کوئی وصیت نہیں سننی ہے۔ عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ سن لے جا کر۔ تو آیا، امام مسلم نے کہا کہ نمبر 1 کوفہ میں فلاں کے دینار ہے، وہ ادا کر دینا۔ نمبر 2 دوسری وصیت یہ ہے کہ حسین ابن علی کو خط لکھا تھا میں نے کہ یہاں کے حالات اچھے ہیں تو برائے مہربانی کسی قاصد کو بنا کر بھیج دے کہ یہاں نہ آئے، اپنا سفر ملتوی کر دے۔ تیسری وصیت یہ ہے کہ اگر میں قتل ہو جاؤں تو میری لاش کو کسی اچھی جگہ دفن کر دینا۔ امام مسلم بن عقیل کی وصیتوں کا مذاق اڑایا۔ عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ اے مسلم بن عقیل، کیا تم موت سے ڈر رہے ہو؟ تو مسلم بن عقیل نے کہا اگر تجھے ایسا لگتا ہے تو اپنے ہاتھ میں تلوار لے اور میرے ہاتھ میں تلوار دے، آجا میدان میں، پھر دیکھ محبت کون رکھتا ہے، پھر دیکھ کہ موت سے کون کھار کھاتا ہے۔ امام مسلم بن عقیل کی آواز سن کر اس نے جلاد کو بلایا اور کہا کہ مسلم بن عقیل پر اتنے کوڑے مارو اور ان کے اوپر کی سیڑھی سے نیچے دھکیل دو۔ آپ کے بدن پر کوڑے مارے گئے، پھر آپ کو قتل کر دیا گیا۔ ناظرین، امام مسلم بن عقیل کی اس دردناک شہادت نے پورے کوفہ والے کو ڈرا دیا تھا۔ اسی کو موب لنچنگ کہتے ہیں، تنہا کسی کو مارنا اور کئی کتے ایک ساتھ بھیڑ جائے اور مار کر کہیں پھینک دے